बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट, आपका भाई बेटा मोहम्मद सजाद और आप देख रहे हैं मलिक सजाद रिजवी यूट्यूब चैनल। 2025 दाता साहब उर्स मुबारक की तकरीबात का आगाज़ हो चुका है। गुस्सल मुबारक से ही आगाज़ होता है। हम दरबार शरीफ के अंदर जाएंगे, नया डिज़ाइन भी बनाया जा रहा है, कितना काम हुआ है वो भी देखेंगे। उर्स की तकरीबात के हवाले से भी डिस्कस करेंगे। सामने बैनर आप देख रहे हैं, हम दरबार हज़रत दाता गंज बख्श रहमतुल्लाह तआला अलैह के सालाना 982वें गुस्सल मुबारक पर आने वाले तमाम ज़ायरीन को और मेहमानों को खुश आमदीद कहते हैं। महकमा पंजाब। तो चले हम भी अंदर चलते हैं मज़ार शरीफ में। मेरा हुसैन जब कलाम करेगा तो याद रखना, हुसैन का बोलना नहीं होगा, मुझ मुस्तफा का बोलना होगा। हुसैन का चलना नहीं होगा, मुझ मुस्तफा का चलना होगा। तुम अगर अब सुनना हुसैन से मोहब्बत करते हो तो याद रखना, तुम मोहब्बत बजाय हुसैन से यजीद कल भी लानती था, आज भी लानती है और क़यामत तक लानती रहेगा। हाँ, बिल्कुल क्लियर है। आय हाय हाय हाय, चासागी यजीद कल भी लानती था, यजीद आज भी लानती है और यजीद क़यामत तक लानती रहेगा। चासागी अल्लामा साहब ने जुमला बोल के ना दिल जीत लिया। यकीन आज 7 जुलाई 2025 है। गुंबद पे काम किया जा रहा है और काफ़ी हद तक इसका डिज़ाइन बदल गया है। जो पहले सब्ज़ कलर का गुंबद था वो इस गुंबद के नीचे है, उसको बाद में वहाँ से हटा देंगे और फ़िलहाल ऊपर जो गुंबद बन रहा है ये डिज़ाइन आपके सामने है। तकरीबन 1 साल होने को है, काम काफ़ी स्लो हुआ है। अब उर्स मुबारक बिल्कुल करीब है, काम में तेज़ी भी देखने में नज़र आ रही है और मुझे उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला दाता दरबार उर्स मुबारक से पहले पहले इंशाअल्लाह ताला ये काम मुकम्मल कर लिया जाएगा। बाहर आपने बैनर देख लिया, ऊपर लिखा हुआ था कि 982वां गुस्ल मुबारक। तो 9 मुहर्रमुल हराम को गुस्ल दिया गया और गुस्ल देकर बाकायदा उर्स की तकरीबात का आगाज़ हो चुका है। यानी कि दाता हजूर गंज बख्श रहमतुल्लाह तआला अलैह को 982 साल 982 ईयर्स इस दुनिया से पर्दा फरमाए होने वाले हैं। और उर्स मुबारक की तकरीबात का बाकायदा आगाज़ जो पहला दिन होगा वो 13 अगस्त 2025 होगा, दूसरा दिन 14 अगस्त, तीसरा दिन 15 अगस्त होगा। और ये हर साल अगस्त के महीने के हिसाब से नहीं बल्कि ये कमरी कैलेंडर के लिहाज से होता है। 18, 19 और 20 सफ़र को आपकी उर्स मुबारक की तकरीबात का आगाज़ यहाँ पे किया जाता है। 18 सफ़र पहला दिन, 19 सफ़र दूसरा दिन और 20 सफ़र तीसरा दिन होता है। तो यूं उर्स मुबारक की तकरीबात 3 दिन तक जारी रहती हैं। आपका असल नाम अबुल हसन अली बिन उस्मान अल हजवेरी है। दाता गंज बख्श के नाम से आप मशहूर हुए। अच्छा, यहाँ से रास्ता बंद किया है, ये कब्र है एक, यहाँ पे यकीनन किसी नेक बंदे की कब्र ही है। तो मैं तो इसके बारे में इतना खैर आइडिया नहीं रखता। बहरकैफ यहाँ पे कब्र है, रास्ता अंदर नहीं जा सकते। आपने देखा रास्ता बंद किया हुआ है। ये सारा सहन, इसका डिज़ाइन भी तब्दील किया जाएगा, लेकिन अभी जो काम है वो श्राइन का, गुंबद का काम जो चल रहा है उसी को ही मुकम्मल किया जाएगा। बाकी सहन का जो काम है वो शायद बाद में उसको देखेंगे। तो आपको दाता गंज बख्श क्यों कहा जाता है? तो दाता का माना होता, अच्छा ये आप देख लें, डिज़ाइन चेक कर लीजिए। ये डिज़ाइन है जो अभी तामीर किया जा रहा है। ठीक? तो दाता का माना होता है ख़जाना देने वाला, बांटने वाला, अता करने वाला। आपको ये लक़ब किसने दिया था? कोई आम हस्ती नहीं, हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह ताला अलैह सुल्तानुल हिंद, उन्होंने लक़ब अता किया था। जब आपके मज़ार पर तशरीफ़ लाए, आपने चिल्ला किया, कुछ डेज़ यहाँ गुजारे और दाता की बारगाह से फैज़ हासिल किया। तो उसके बाद देखो अल्लाह का वली ही फिर पहचानता ना,
ولیوں کی رمزوں کو ولی ہی سمجھتے ہیں، عام بندے کی سمجھ میں وہ چیزیں نہیں آتی. تو آپ نے جب یہاں سے اکتساب فیض حاصل کیا تو ایک شعر آپ نے پھر کہا جو باہر بھی لکھا ہوا ہے داتا دربار شریف کے باہر مین وال پر بھی: گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا، ناکساراں پیر کامل کاملارا رہنما. ماشاء اللہ. تو آج یہ شعر پوری دنیا میں جانا پہچانا، سنا اور پڑھا اور لکھا بھی جاتا ہے. ایک اللہ کے ولی سے نکلا ایک ہی شعر انہوں نے شاید اپنی زندگی میں کہا، وہ بھی پوری دنیا میں مشہور ہوا. اور یہ قدمین شریفین کی طرف ہوں اس ٹائم میں. یہاں پہ آپ دیکھیں زائرین کھڑے ہیں اور کوئی دعا مانگ رہا ہے، تو پھولوں کے گجرے پیش کیے جا رہے ہیں. تو اللہ کے ولی کے در پر دن رات رحمتوں کا نزول ہوتا ہے. اللہ کے ولیوں کے در پر حاضری کے لیے جایا کریں، دعائیں مانگا کریں. یقیناً یہ وہ جگہ ہے جہاں پہ اللہ تعالیٰ دعاؤں کو قبول کرتا ہے، یعنی کہ دعاؤں کی قبولیت کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں. مزار شریف میں ڈیزائن آپ کے سامنے بہت پیارا ڈیزائن بننے والا ہے انشاءاللہ، اور عرس مبارک تک اس ڈیزائن کو مکمل کریں گے. آج جمعے کا دن ہے. آپ ابھی جتنے بھی یہ زائرین یہاں پہ دیکھ رہے ہیں، نماز جمعہ کا ٹائم ہے. سامنے مسجد ہے، مسجد تو اندر ماشاءاللہ نمازیوں سے بھری ہوئی ہے. مسجد کے باہر صحن بھی بھرا ہوا ہے اور کچھ پیچھے بھی نمازی بیٹھے ہوئے ہیں. تو آپ ماشاءاللہ آج جمعے کی یہ پر نور اینڈ پر معطر فضاؤں سے بھی لطف اندوز ہوئیے. یہ پانی پینے کے لیے آگے کسی نے شربت لگایا ہے، پانی کی سبیل ہے. تو پانی پینے کے لیے نوجوان لوگ یہاں پہ کھڑے ہیں، پانی نوش فرمائیں گے. پڑھنے والے بھی تھے، نماز پڑھنے والے بھی تھے، حج کرنے والے بھی تھے، زکات دینے والے بھی تھے، جہاد کرنے والے بھی ہوں گے، تہجد پڑھنے والے بھی ہوں گے، لیکن حسین ایک ہی ہے. اس لیے اب جملے میں قابل توجہ غور کیجیے گا. کفر کے رازدار نیکزاروں نے، کفر کی تاریکیوں نے مصطفیٰ کریم علیہ السلام نے دین کی شمع کو روشن کیا اپنی نبوت کے زور کے ساتھ اور نبوت کے اعلان کے ساتھ. حضور علیہ السلام نے فرمایا پھر ایک وقت آئے گا، میرے نال ہے زور سے بولے سبحان اللہ، پھر ایک وقت آئے گا پہنچانے کا، تو رب نے انتخاب مصطفیٰ کا جب دین کو پہنچانے کا کام آیا تو رب نے انتخاب مصطفیٰ کا کیا، اور جب دین کو بچانے کا کام آیا تو رب نے انتخاب حسین. حضور علیہ السلام نے استاد لوگ کو بتایا ہے، استاد لوگ کو بتایا ہے، فرمایا الحسین منی وانا من الحسین. یاد رکھنا دین پہنچانے والا میں مصطفیٰ ہوں، اور آگے اس کو بچانے والا کوئی اور نہیں ہوگا. وہ ہے کہ جو میں اس سے ہوں وہ الحسین منی وانا من الحسین، الحسین منی وانا من الحسین. ایک اور ایک سے بتا دو وہ جو ہے ایک اور ایک سے سمجھے. الحسین حسین اللہ نے کسی دعوت میں کسی شخص میں بڑی مہربانی. حسین دو عہد ہیں، دو عہد ہیں، دو زمانے ہیں، وہ انقلاب
اللہ